Assalamu alaikum students, how are you? I hope you will be fine inshallah. Let's come to the lesson. All of you open your books, page number 1. Dear students, as you know, our first term syllabus has been done, and today we will start revision from first chapter, and this is chapter सिमोग. सिमोग हम स्टार्टिंग में पढ़ चुके हैं. जिन लोगों ने रेगुलर क्लास ली होगी और प्रॉपरली समझा है उन लोगों को स्टोरी यकीनन याद होगी, और जो बच्चे जिन्होंने बाद में स्टार्ट किया या उनके कुछ लेसन्स मिसिंग हो गए हैं तो अब रिवीजन में वो कोशिश करें कि रेगुलर अपने लेसन्स ले लें. कोशिश करूंगी कि मैं आपको लेसन रीडिंग प्रॉपरली करवाऊं, लेकिन क्योंकि हम पहले कर चुके हैं तो बहुत डेप्थ में जाकर बहुत वर्ड टू वर्ड हम रीडिंग नहीं करेंगे, उससे टाइम बहुत ज़्यादा, आपको पता है कितना टाइम हमें लगा हर चैप्टर पे. लेकिन इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी कि हम थ्रू आउट पढ़ें ज़रूर और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को ज़रूर डिस्कस करें इसमें. सो रिवीजन स्टार्ट करेंगे. चैप्टर है 1 आपका, और सिमोग. सिमोग बेसिकली एक स्टोरी है, बहुत इंटरेस्टिंग भी है, लेकिन ये इसमें जो ख़ास तौर पे जो मैसेज दिया गया है, जो पैगाम है, उसको समझना ज़रूरी है स्टोरी में. तो हम रीडिंग शुरू करते हैं साथ साथ, और आगे जो भी मैसेज आएगा मैं आपको साथ एक्सप्लेन कर दूंगी. One day Hoopoe called all the birds and suggested them that they should seek their king. एक दिन हुदहुद ने, एक बर्ड है परिंदा, उसने तमाम परिंदों को बुलाया और उन्हें कहा कि हमें कोशिश करनी चाहिए अपने बादशाह को तलाश करने की. द किंग वॉज कॉल्ड सिमोग, और जो बादशाह था परिंदों का उसको वो सिमोग कहते थे. बट नो बडी हैड सीन हिम, लेकिन किसी ने भी उस किंग को, उस बादशाह को देखा नहीं था. मैनी बर्ड्स डिडंट वांट टू लीव देयर होम्स, सम हैड बिकम टू यूज्ड टू देयर एनवायरनमेंट. बहुत सारे परिंदे ऐसे थे जो अपना घर नहीं छोड़ना चाहते थे. जैसे कि हुपो ने कहा कि हम अपने बादशाह की तलाश में निकलें, तो जाहिर है किसी को भी नहीं पता था कि हमने कहाँ जाना है और कैसे हम लोगों को इसमें स्ट्रगल करनी पड़ेगी. तो बहुत सारे परिंदे ऐसे थे जो अपने घर को नहीं छोड़ना चाहते थे, क्योंकि वो अपने एनवायरनमेंट से, अपने माहौल से जो है वो बहुत ज़्यादा आदी हो गए थे वहाँ पर. At last Hoopoe was able to convince many of them that they should set out in search of सिमोग. लेकिन आखिरकार जब हुपो ने काफ़ी हद तक समझाया बर्ड्स को, तो वो इस काबिल हो गया कि काफ़ी सारे परिंदे जो हैं वो उसके साथ सिमोग की तलाश में जाने के लिए राज़ी हो गए, मान गए. द बर्ड पास थ्रू 7 वैलीज. ये जो परिंदे निकले थे ये तकरीबन 7 वादियों से गुजरे अपने बादशाह को तलाश करते हुए. इन ईच वैली दे फेस्ड अ यूनिक चैलेंज. हर वादी में उन्हें एक मुनफरिद किस्म की मुनफरिद किस्म के हालात का सामना करना पड़ा. दीज वैलीज वर कॉल्ड यर्निंग, लव, नॉलेज ऑफ मिस्ट्रीज, डिटैचमेंट, यूनिटी, वंडरमेंट एंड फक्रोफना. ये जो वादियां थी 7, इनके नाम जो हैं वो यहाँ पर आपको बताए गए हैं. प्रीवियस जब फर्स्ट टाइम मैंने करवाया था बहुत क्लियरली आपको मैंने बता दी थी वादियां ये कौन सी थी. बहरहाल आपको मैं फिर भी यहाँ बताती चलूँ. जो वादियां थी ये 7 वो हैं. सबसे पहली यर्निंग थी, जिसे हम तड़प कह सकते हैं, यानी कुछ हासिल करने की जुस्तजू, ख्वाहिश जो होती है उसे कहते हैं. लव, मोहब्बत की वादी थी. नॉलेज ऑफ मिस्ट्रीज, पुरअसरार चीज़ों का इल्म हासिल करने की वादी. डिटैचमेंट, लाताल्लुकी, और यूनिटी, इत्तेहाद की. वंडरमेंट, हैरानी की. और एंड फक्रोफना, और फक्रोफना की, यानी कि फ़क्र कहते हैं जैसे गरीबी होना, कुछ ना होना बिल्कुल, और फना कहते हैं ख़त्म हो जाने को. तो ये सारी वादियाँ थी जहाँ से ये परिंदे गुजरे हैं. मैनी ऑफ द बर्ड्स डाइड ऑन द वे. बहुत सारे परिंदे ऐसे थे जो रास्ते में ही हलाक हो गए, यानी कि वो इन जो चैलेंजेस थे, वादियों में जो सख्तियां थीं उसको नहीं झेल सके और वो बर्दाश्त नहीं कर सके और रास्ते में वो हलाक हो गए. ओनली 30 वर एबल टू रीच द पैलेस ऑफ सिमोग. सिर्फ 30 परिंदे ऐसे थे जो इस काबिल थे कि वो सिमोग के महल पहुंच जाएं, यानी कि बहुत सख्तियां बर्दाश्त करते हुए इन वादियों से निकले हैं. बहुत सारे परिंदे हलाक हो गए और सिर्फ 30 ऐसे जो बर्ड्स थे, परिंदे थे जो सरवाइव कर गए और वो पैलेस पहुंच गए सिमोग के.
which was situated at the far end of the last valley, the valley of فقر و فنا. اور وہ پیلس کہاں تھا؟ وہ جو آخری ویلی تھی فقر و فنا کی، 7ویں وادی جو تھی، اور اس وادی کے بھی بالکل آخری سرے پر یہ پیلس تھا، یہ محل تھا، اور اس میں وہ برڈز جو ہیں وہ پہنچ گئے. اب وہاں پہنچنے کے بعد کیا ہوا؟ You cannot go inside, said the gatekeeper to the 30 birds who had survived the journey. جب وہ برڈز جو ہیں وہ اس پیلس پہنچے، اس محل میں پہنچے، تو جو گیٹ کیپر تھا اس نے کیا کہا؟ You cannot go inside, آپ اندر نہیں جا سکتے. They got very disappointed. وہ پرندے جو 30 برڈز تھے وہ بہت مایوس ہوئے، but did not go back، لیکن واپس نہیں گئے. When the gatekeeper saw this, he told them that this was their final test. جب گیٹ کیپر نے دیکھا کہ اتنا وہ سفر کر کے آئے ہیں اور انہیں اب جانے کے لیے کہا جا رہا ہے، لیکن وہ پرندے مایوس ہوئے ہیں پر واپس نہیں پلٹے ہیں، بلکہ وہ وہیں کھڑے رہے ہیں، یعنی ان کی یہ بھی کوشش ہے کہ وہ اندر ضرور جائیں. تو جب اس گیٹ کیپر نے ایسا دیکھا تو اس نے کہا کہ یہ آپ کا آخری امتحان تھا، اینڈ دے ہیڈ پاسڈ، اور یہ کہ وہ پاس ہو چکے ہیں، اینڈ کوڈ گو ان سائڈ، اور وہ اندر جا سکتے ہیں. سو inside the palace there were many whales. جب وہ پیلس میں محل میں پہنچے تو وہاں پر بہت سارے پردے تھے، ہر طرف پردے ہی پردے تھے. the whales got lifted so that the birds could see smoke. جب وہ برڈز اندر گئے تو وہ پردے جو ہیں وہ اوپر کی طرف اٹھائے گئے تاکہ لوگ جو ہیں وہ برڈز جو ہیں وہ سموک کو دیکھ لیں. what they saw was most surprising. لیکن جب وہ پردے اٹھے اور پرندوں نے دیکھا، اور جو دیکھا وہ زیادہ حیران کن تھا، بہت سرپرائزنگ تھا. وہ کیا تھا؟ There was a mirror in front of each bird. ہر پرندے کے سامنے ایک آئینہ تھا. In the mirror the bird saw itself. ہر mirror میں پرندہ جو ہے وہ اپنے آپ کو دیکھ رہا تھا. All 30 birds were looking at themselves at the same time. اور جب وہ پردے اٹھے ہر پرندے کے سامنے تو ایک آئینہ تھا اور آئینے میں وہ اپنے آپ کو دیکھ رہا تھا. اس کا مطلب ہے کہ 30 کے 30 پرندے جو ہیں ایک ہی وقت میں اپنے آپ کو دیکھ رہے تھے. Then they understood who Simog was. تب انہیں اندازہ ہوا کہ اصل میں سموگ کون ہے. یعنی کہ آپ نے کچھ اندازہ لگایا سموگ کون ہے، کیا ہے؟ جی، سموگ جو کنگ ہے، بیسیکلی بادشاہ، شہنشاہ، وہ ہے جو اسٹرگل کرتا ہے، ایفرٹ کرتا ہے، مشکل حالات سے گزرتا ہے اور اس سے سروائیو کر کے اپنی منزل پہ پہنچ جاتا ہے. تو جو بھی بیسیکلی میسج کیا ہے کہ جو بھی انسان مشکل سے مشکل حالات کو فیس کرتا ہے، صبر کے ساتھ برداشت کرتا ہے، جد و جہد کرتا ہے اور بالآخر اپنی منزل کو حاصل کرتا ہے، اصل میں کنگ وہی ہوتا ہے، اصل بادشاہ وہی ہے، اصل سموگ وہی ہے. اینڈ دس از دا میسج آف دا اسٹوری. ریمیننگ جو اسٹوری ہے وہ میں اگلے لیسن میں آپ کو کرواؤں گی. یہ مین پوائنٹس ہیں اور انہی سب کے بیچ میں آپ کی ایکسرسائز کے کوشچنز بھی ہیں. یہ آپ کو پہلے جو نشان میں نے لگوائے تھے، کوشچن نمبر 1 کا آنسر یہاں موجود ہے. یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ویلیز کا اور برڈز کے حوالے سے کون سے ہیں یہ دیکھ لیتے ہیں. کوشچن نمبر 1، ہاؤ مینی ویلیز ڈیڈ دا برڈز پاس تھرو، نیم دیم. ویلیز جو میں نے ابھی آپ کو پڑھائی ہیں فرسٹ پیج پہ ہی ان کے نیمز تھے، آپ نے لکھنے تھے 7 ویلیز. وہ کوشچن ہے ہاؤ مینی برڈز ور دیئر لیفٹ ایٹ دا اینڈ، آخر میں کتنے برڈز بچے تھے، آپ نے یقیناً ابھی پڑھا ہے 30 برڈز ور لیفٹ ایٹ دا اینڈ. اینڈ وٹ واز دا نیم آف دا کنگ آف دا برڈز، برڈز کا جو کنگ تھا، بادشاہ تھا، اس کا نام کیا تھا؟ یس آف کورس سموگ. یہ تینوں کوشچنس کے جو آنسرز ہیں وہ فرسٹ پیج پر ہی موجود ہیں اور آپ نے نوٹ بکس پہ یہ ہوم ورک بھی کیا ہوا ہے. سو آپ نے جتنا میں نے دوبارہ ریوائز کروایا ہے اس کو پڑھنا ہے اور تینوں کوشچن، فرسٹ 3 کوشچن آپ یاد بھی کریں گے ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے جی، ریمیننگ پارٹ ہم اگلے لیسن میں کریں گے. اللہ حافظ.